अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, फैटफ की ग्रे लिस्ट से निकलने का अमल शुरू हो चुका है और इस पर पाकिस्तान के अंदर क्रेडिट लेने की एक दौड़ जो है वो शुरू हो चुकी है। मौजूदा गवर्नमेंट जो है वो कह रही है ये हमारा क्रेडिट है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट कह रही है ये हमारा क्रेडिट है। असल में ये काम कैसे हुआ इस पर बात करेंगे और ये क्रेडिट की दौड़ जो है क्या ये ख़त्म नहीं हो सकती, चूँकि ये तो पाकिस्तान की जीत हुई है, किसी पोलिटिकल पार्टी की जीत नहीं हुई। और नाज़रीन, हम बात करेंगे इस वक्त जो हम देख रहे हैं कि कल से इमरान खान साहब तहरीक का दूसरा मरहला यानी राउंड 2 शुरू करने लगे हुकूमत के ख़िलाफ़। ये मरहला इसमें क्या होगा, चूँकि खान साहब कह चुके हैं कि वो एक ज़बरदस्त शो करेंगे। प्लान क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आने वाले दिनों में, खान साहब की पॉलिसी क्या होगी, किस तरह से गवर्नमेंट को आड़े हाथों लेने का उनका प्लान है, क्या जो फौरी मुल्क में इलेक्शन का उनका मुतालबा है, क्या इस तरफ इस डायरेक्शन में चीज़ों को लेकर जा सकेंगे या नहीं। फिर नाज़रीन बात करेंगे पंजाब की सियासत की कि जहाँ पर कानून बनाने वाले लॉ मेकर्स जो हैं वो लॉ ब्रेकर्स बन गए कि कानून जो है ऑर्डिनेंस के ज़रिए दो पैरेलल पंजाब असम्बली के सेशंस चलना, ये क्या मामला है। और नाज़रीन हम बात करेंगे कराची, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तरफ तो कौमी असम्बली से मुस्तफ़ी हो चुकी है, इस्तीफ़े दे दिए हैं, वो मंजूर अभी तक नहीं हुए प्रोसेस में, लेकिन एक पॉलिसी के तहत PTI ने इस्तीफ़े दे दिए हैं। आज PTI ने फैसला किया है कि कराची में NA 245 का जो हल्का था आमिर लियाकत हुसैन साहब की रहलत की वजह से जो खाली हुआ है, वहाँ ज़िमनी इलेक्शन में PTI कॉन्टेस्ट करेगी। तो ये क्या पॉलिसी है कि इधर आप इस्तीफ़े दे रहे हैं, वहाँ आप इलेक्शन लड़ने की प्लानिंग कर रहे हैं। और इसके साथ साथ जो ओवरऑल नाज़रीन जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उस पर बात होगी। जो हुकूमती वज़रा बात कर रहे हैं महंगाई का, वो ब्लेम PTI पर डाल रहे हैं, PTI जो है वो मौजूदा गवर्नमेंट पर डाल रही है। असल में ज़िम्मेदार कौन है, ये भी एक ऑन गोइंग बहस है जो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया जनाब इफ्तिखार दुरानी साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है, और हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनाब सरदार लतीफ़ खोसा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का अपने प्रोग्राम में कीमती वक्त है। नाज़रीन, ज़रा आपको शुरू में बताते हैं कि जो फैटफ की ग्रे लिस्ट का मामला है, गो के हमने इस पर कल भी वाज़े किया था कि इसमें ज़्यादा ज़ाहिर जो क्रेडिट है वो पिछली गवर्नमेंट का बनता है कि जो मार्च के अंदर तमाम जो जितने भी एक्शन पॉइंट्स थे उन पर अमल दरामद करके हमने रिपोर्ट सबमिट की थी। तो लेकिन क्रेडिट की दौड़ जो है वो शुरू, यहाँ पर आपको सुनाते हैं जी किस तरह से क्रेडिट लेने की दौड़ जो है पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जारी है। जी नाज़रीन, प्रोड्यूसर साहब शॉर्ट प्ले कर दें अगर आपके पास तैयार है। 3 साल में हमारी हुकूमत के जिनका ताल्लुक फैटफ की कंप्लाइंस से था, और आखिरी जो 2 निकात थे अप्रैल के पहले हफ्ते में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत में उनकी भी रिपोर्ट फैटफ सेक्रेटेरिएट को जमा करा दी गई थी। मुश्किल फेज़ अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया है। दुनिया में अगर कहीं बेहतरीन काम हुआ है फैटफ के ऊपर तो वो पाकिस्तान के अंदर है। इंडिया का रोल वो इसमें नेगेटिव रहा है और मैं समझता हूँ, और हमने इसको मुख्तलिफ फोरम्स पे उठाया भी, इसकी अंदरूनी खबरों को बाहर लीक करना और लीक भी ऐसे करना कि एक अपना बीच में मिर्च मसाला लगा के ये एक कैंपेन सिस्टमेटिकली पाकिस्तान के ख़िलाफ़ चलाई गई। मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी है कि फैटफ ने यूनानिमसली पाकिस्तान के मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी है कि फैटफ ने यूनानिमसली पाकिस्तान के तमाम पॉइंट्स पे, तमाम एक्शन प्लान्स के पॉइंट्स पे पाकिस्तान को क्लियर कर दिया है और कहा है कि पाकिस्तान की परफॉर्मेंस इज अप टू मार्क। इसके साथ हमारा ग्रे लिस्ट से निकलने का प्रोसेस फैटफ प्रोसीजर के मुताबिक शुरू होता है। मैं पूरे कौम को यकीनन कंग्रेचुलेट करना चाहती हूँ, मुबारकबाद देना चाहती हूँ, और मैं यहाँ एक्नॉलेज करना चाहती हूँ बेहद मेहनत और बर्निंग द मिडनाइट ऑयल जो बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस, बहुत सारी मिनिस्ट्रीज पाकिस्तान में बैठे हुए लोगों ने किया, और जो कि मेरी टीम बर्लिन में मेरे साथ मौजूद है, जिन्होंने रियली बहुत ज़्यादा मेहनत की। और आई थिंक व्हाट वाज अ प्लेजर वाज कि वो मेहनत एक्नॉलेज हुई, रिकॉग्नाइज। नाज़रीन, ये इस वक्त आपने देखा कि क्रेडिट की दौड़ है, फिर ट्वीट्स आप देखिए उठा के हर कोई दूसरे को ब्लेम कर रहा है, नहीं जी ये हमारा क्रेडिट है, वो कह रहे नहीं जी हमारा क्रेडिट है। दुरानी साहब, ये जिसका भी क्रेडिट है ओवरऑल ये तो पाकिस्तान का क्रेडिट है कि पाकिस्तान को बहुत बड़ी कामयाबी मिली है, ये टीम एफर्ट थी, कामयाबी ये पाकिस्तान की है। इसको स्पेसिफिकली ये फ़लाँ पॉलिटिकल पार्टी का क्रेडिट है, ये हम इस चीज़ से कब बाहर निकलेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर कल जो है फैटफ का अगर आप प्रेसिडेंट का इलामिया पढ़ें तो उसने बता दिया बड़ा क्लियरली कि जो पिछली हुकूमत थी उन्होंने बड़ा मेहनत से काम किया, और मेरा ख्याल है हमाद अज़हर साहब ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ा क्लियरली बताया कि किस किस का क्रेडिट वो जाता है, स्पेशली जो डिपार्टमेंट जिन्होंने काम किया हुआ है।
اور ان ڈپارٹمنٹس کو بھی انہوں نے کریڈٹ دیا ہے. کریڈٹ پاکستان کا ہی ہے لیکن جنہوں نے محنت کی ہے. دیکھیں یہاں پہ جب یہ حکومت آئی ہے تو انہوں نے سب سے پہلا کام کیا کیا اپنا, انہوں نے پہلا کام یہ کہ ECL سے اپنے نام نکالے. ان کا FATF کے لیے کوئی کام نہیں تھا. انہوں نے جاتے ہوئے ہمیں FATF پہ ڈلوایا تھا. 2018 میں جب یہ جا رہے تھے مسلم لیگ نواز والے تو انہوں نے پاکستان کو FATF پہ ڈلوایا. وزیر اعظم صاحب کا ایک جو ہے ہمارے سابقہ وزیر اعظم صاحب کا ایک بہت بڑا جو ہے جسے کہتے ہیں ایک پوزیشن تھی اینٹی منی لانڈرنگ پہ. FATF کمیٹی سے پہلے جب وہ وزیر اعظم بنے تو انہوں نے سب سے پہلے اینٹی منی لانڈرنگ کمیٹی فارم کی اور اس میں تمام جتنے بھی لوگ تھے, جتنے ادارے تھے اور جو سویلین ادارے تھے, سب کو انہوں نے اکٹھا کیا اور انہوں نے کہا کہ جی یہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے, ہم نے اس کو جو ہے آگے لے کے بڑھنا ہے. اس میں جو ہے آپ کو پرائیویٹ سیکٹر کو بھی جو ہے میرا خیال ہے کہ اکنالج کرنا چاہیے. بینک سے پرٹیکولرلی جی ایک نجی بینک ہے ہمارے, ابھی بینک میں نام لینا چاہتا ہوں ان کو اور ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ شاید ہمارے پاس فائنینشیل ریسورس نہیں تھا جو فائنینشیل ریسورس انہوں نے کلب ان کیا. تو اس میں میرا خیال ہے کہ قوم کو مبارکباد ہے اور اس میں جو کریڈٹ ڈیو ہے میرا خیال ہے کہ ابھی کل کو وزارت خزانہ کھڑا ہو کے کہ جی ہمارا بھی کریڈٹ ہے یا FBR کہ جی ہمارا کریڈٹ ہے. پوسٹل سروس 13 جو ہے آپ کی جو ریکوائرمنٹ تھی, جو ان کی ڈیمانڈس تھیں وہ پوسٹل سروس سے تھیں. ابھی کل کو وہ بھی کھڑے ہو جائیں کہ جی ہم نے بھی کیا ہوا ہے. تو یہ اوورآل پاکستان کا کریڈٹ ہے, پاکستان کا کریڈٹ ہے اور جس کو لینا چاہیے تھا اور وہ لے لیا اور دینا بھی چاہیے, دل کھلے سے دینا چاہیے کہ ہم نے محنت کی ہے اور اچھا کام کرے ہی ڈیزروز اے کریڈٹ. لطیف کوسہ صاحب, یہ ہم کس بحث میں پڑ گئے ہیں؟ آپ کے دور حکومت میں آ کے ہم یہ پروسیس شروع ہوا, لیکن ظاہر ہے یہ چیزیں شروع تو پاکستان تحریک انصاف کے دور میں ہی رپورٹ سبمٹ ہو چکی تھی, جس پہ کل یہ جو ہے ایک خوشائند رپورٹ وہاں سے آئی ہے پاکستان کے لیے. یہ کریڈٹ لینے کی دوڑ, کوئی کہہ رہا ہے جی آپ کے سندھ کے جو وزیر اطلاعات ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی بلاول صاحب کی وجہ سے ہم نکلیں اس میں سے. اس طرح کے بیانات جو ہیں اس بحث سے کب ہم باہر نکلیں گے؟ یہ جیت تو پاکستان کی جیت ہے, سارے مل کے اسے سیلیبریٹ ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ یہاں بھی ایک تقسیم ہم دیکھ رہے ہیں آگے. دیکھیں سمر کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. ابھی میرے بھائی نے کہا کہ انہوں نے سب کو اکٹھا کیا. کاش کے عمران خان پرائم منسٹر فارمر جو ہیں وہ سب کو اکٹھا کرنے کی صلاحیت رکھتے اور اس طرف گامزن ہوتے. انہوں نے بہت زیادہ ڈویسونس کریٹ کی ہے. آج جو سوسائٹی میں ہم بکرنگ ملک میں دیکھ رہے ہیں, ایک افراتفری کا عالم اور ایک نفرت کی سیاست اور ایک جو ہے ایک دوسرے پر دشنام درازی جو ہے امپورٹڈ کی. ارے کس امپورٹڈ کی بات کرتے ہو؟ آپ کو تو دروازہ دکھایا گیا ہے ایک نو کانفیڈنس عدم اعتماد کی تحریک کے ذریعے سے جو آئینی ہے. باہر کہ میں اس میں نہیں پڑھتا. دیکھیے بالکل آپ نے صحیح کہا, کریڈٹ دراصل جن کا ہے خدا را ان کو دیجیے گا. یہ ہمارے اداروں کا کیا ہے جن کو یہ ایک پیج ہمیشہ کہتے رہے. انہوں نے کور سیل آرمی کے اندر GHQ میں بنایا تھا. اس کور سیل نے سارا مانیٹر کیا, ٹوٹل مانیٹر کیا. یہ جو کریڈٹ لیتے ہیں کہ ہم نے جی منی لانڈرنگ میں اتنی ترامیم کر دی, اینٹی ٹیررزم ایکٹ میں اتنی ترامیم کر دی, ہم نے اس کو دہشت گردی سے جو سورس آف فنڈنگ جا رہی تھی اس کو کیا, ہم نے ان کو یہ کیا وہ کیا. انہوں نے کیا ہے, PTI نے کیا ہے. یہ کر سکتے تھے. ارے بابا کیوں کریڈٹ نہیں دیتے جن لوگوں نے کریڈٹ کے مستحق ہیں؟ میں سمجھتا ہوں ہماری GHQ افواج پاکستان اس کی کریڈٹ کی مستحق ہے. ماننا چاہیے. ٹھیک ہے آپ اس وقت ایک پیج پر تھے, آپ سلیکٹڈ سے, آپ جو تھے آپ کے ساتھ جو ہے جس انداز سے دیا, آج تک کسی حکومت کے ساتھ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ مضبوطی سے ادارے نہیں کھڑے ہوئے. کوسہ صاحب جو فیٹف ریلیٹڈ جو ترامیم تھی, دیکھیں بالکل جو قانون سازی ہوئی تھی تو وہ اس پہ ظاہر آپ لوگوں نے بھی ووٹ دیا تھا تو بل جا کے پاس ہوئے تھے, تو وہ آپ لوگوں نے بھی GHQ کے کہنے پہ ہی ووٹ ڈالا تھا اس کے حق میں یا کہنے پہ ڈالا تھا؟ وہ کون ایک پیج سر سمر یار ساری دنیا جانتی ہے اسے کون ایک پیج پر لے کر آیا تھا؟ عمران خان لے کر آئے تھے. یہ تو دھتکارتے ہوئے ہاتھ ملانے بات کرنے چور ڈاکو سے نیچے نہیں اترتے تھے یہ. اور جنہوں نے بھی لایا باہر کے, میں سمجھتا ہوں کہ ساری قوم کا کریڈٹ ہے. سبھی نے اپنے اوپر سے نکل کے, PTI سمیت, میں PTI کو ایکسکلوڈ نہیں کر رہا, لیکن PTI اگر ایکسکلوسیو اپنا کریڈٹ لینے کی کوشش کرے تو PTI ذاتی مرتبہ پاکستان کو آئزولیشن میں پھینک کر گئی.
دیکھیے پولیٹیکل سٹیبلٹی جب تک آپ کا بین الاقوامی طور پر آپ گلوبل ولیج میں ایک ایکسیپٹیبلٹی آپ کی نہیں ہوگی. اب آپ امریکہ کو کہتے رہیں کہ اس نے انٹرفیئر کیا, آپ سعودی عرب سے آپ نے پڈا ڈال دیا, چائنا سے آپ نے جو ہے سی پیک کو ٹھنڈا کر دیا, یورپ سے آپ نے تعلقات اپنے خراب کر لیے. یہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کو بھی یقیناً اس کا کریڈٹ ہے. وہ امریکہ گئے, وہ یو اے ای میں گئے, وہ سعودی گئے, وہ ڈیوس گئے, وہ چائنا گئے, ان کا ذرا ورلڈ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے ایران گئے, ان کے ذرا دیکھیں صرف جو ٹیکنیکل جو